सिनेरियो के बाद है हमारे पास ऑब्जर्वेशन एंड सोशल एनालिसिस। ऑब्जर्वेशन या सोशल एनालिसिस क्या है? बाज़ औक़ात जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो बंदा कोई सिस्टम डेवलप कराना चाह रहा है, उसके लिए डिफ़िकल्ट होता है अपने काम को या अपनी ज़रूरियात को डिस्क्राइब करना। तो वो डिस्क्राइब नहीं कर पाता। People often find it hard to describe what they do because it is so natural to them. वो एक लाइट सा टास्क होता है, उसको वो कोई काम समझते ही नहीं और उनके लिए उसे डिस्क्राइब करना जो है वो मुश्किल होता है। और द बेस्ट वे ये है कि बजाय इसके कि उनसे पूछा जाए, इस काम को ऑब्जर्व किया जाए। ऑब्जर्वेशन जो है वो एक बेहतर टेक्निक है उसको हैंडल करने के लिए। एथनोग्राफी जो है, इसमें सोशल साइंसेस में एक टेक्निक यूज़ होती है जो ऑब्जर्वेशन पर्पस के लिए। हम इस एथनोग्राफी को जो है वो यूज़ करेंगे ताकि एक्चुअल वर्क प्रोसेसेस जो हैं वो उनको समझा जा सके। एक्चुअल वर्क प्रोसेसेस को समझना इसलिए ज़रूरी है कि बाज़ औक़ात जो एक्चुअल वर्क प्रोसेसेस होते हैं वो फॉर्मल प्रिस्क्राइब्ड प्रोसेसेस से डिफरेंट होते हैं। मतलब जो फॉर्मल एक अगर कोई प्रोसेस आपके पास मौजूद है, मे बी वो ऑर्गेनाइजेशन या वो स्टेक होल्डर्स जिस पे आप काम करने जा रहे हैं वो उस फॉर्मल प्रिस्क्राइब्ड प्रोसेस की बजाय किसी और प्रोसेस को यूज़ कर रहे हैं। तो एक्चुअल वर्क प्रोसेसेस को समझना जो है वो ज़रूरी है, क्योंकि मे बी वो फॉर्मल प्रोसेस से डिफरेंट हो। एथनोग्राफर जो है वो एक टाइम जो है वो स्पेंड करता है, जो काम करने वाले लोग हैं उनको ऑब्ज़र्व करके, और देन आफ्टर ऑब्जर्वेशन वो एक जो है एक पिक्चर ड्रा करता है या एक सिस्टम ओवर ड्रा करता है कि वर्क फ्लो का। वर्क पिक्चर डेवलप करने के लिए कि वर्क जो है वो कैसे हो रहा है या कैसे प्रोग्रेस में है, या हाउ टू डू द वर्क, या हाउ वर्क इज डन, ये एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है उस प्रोसेस की कि एथनोग्राफिक एनालिसिस है। स्टार्ट में अगर देखें तो एथनोग्राफिक एनालिसिस के बाद जो है वो डीब्रीफिंग मीटिंग्स हम इनको कहते हैं, जिसमें आप स्टेक होल्डर्स के साथ जो है वो डीब्रीफिंग्स मीटिंग्स सिस्टम के बारे में जो है वो करते हैं। इसके साथ साथ सिस्टम प्रोटोटाइप, और सिस्टम प्रोटोटाइप जो है वो टू साइड्स से, प्रोटोटाइप जब आप डेवलप करते हैं तो वो दो इनपुट्स ले रहा है। एक डीब्रीफिंग मीटिंग्स का इनपुट जो एथनोग्राफर जो है वो देगा, मतलब जो ऑब्जर्वेशन एनालिसिस उसने किया इनिशियल वो इनपुट, प्लस यूज़र एक्सपेरिमेंट्स अगर कोई हैं तो वो, और एक सिस्टम प्रोटोटाइप जो है वो डेवलप हो जाएगा। वो सिस्टम प्रोटोटाइप जब हैंड ओवर होगा टेस्टिंग के लिए एक्चुअल वर्क प्रोसेसेस के साथ पैरेलल, देन फोकस्ड एथनोग्राफी होगी। एथनोग्राफर जो है वो फोकस करेगा तमाम वर्किंग प्रोसेस पे और उस सिस्टम प्रोटोटाइप के यूजेज पे। देन इसी तरह डीब्रीफिंग मीटिंग्स अगेन होंगी। डीब्रीफिंग मीटिंग्स में अगेन जो है वो प्रोटोटाइप को डिस्कस किया जाएगा, और इसी तरह ये प्रोटोटाइप जो है वो रिफाइन हो के सिस्टम जो है वो स्टेबिलिटी की तरफ जाएगा, एक स्टेबल सिस्टम बन जाएगा। एथनोग्राफी की गाइडलाइंस क्या हैं? एथनोग्राफर जो है वो किस तरह काम करेगा, कहाँ से स्टार्ट लेगा, कहाँ पे एंड करेगा, या उसका वर्किंग प्रोसीजर जो है वो क्या होगा। नंबर वन,
کہ آپ اگر ایتھنوگرافر ہیں تو آپ ایزیوم کریں گے کہ پیپل آر گڈ ایٹ دیئر جاب اینڈ ڈوئنگ دیئر جاب اینڈ لک فار اے نان اسٹینڈرڈ ویز آف ورکنگ. آپ نے جو ہے وہ ٹائم اسپینڈ کرنا ہے لوگوں کو جاننے کے لیے اور ان کا جو ہے وہ ٹرسٹ ریلیشن شپ قائم کرنے کے لیے، جسٹ ٹرسٹ بلٹ اپ کرنے کے لیے. اور ٹرسٹ بلٹ اپ کرنے کے بعد آپ نے ڈیٹیل نوٹس جو ہے وہ لینے ہیں تمام ورکنگ پریکٹسز کے، اور دین ان کو انالائز کرنا ہے اور پھر کنکلوژن ڈرا کر کے اس کو نوٹ کرنا ہے. Combine the observations with open-ended interviewing, and then organize a regular debriefing sessions جہاں پہ ایتھنوگرافر جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ جو ہے وہ آؤٹ سائڈ دا پروسیسز بھی ڈسکشن کرے. ایتھنوگرافی کو جو ہے وہ کسی دوسری ایلیسیٹیشن ٹیکنیک کے ساتھ بھی کمبائن کر کے استعمال کیا جا سکتا ہے تاکہ بیٹر وے سے اسٹیک ہولڈر سے انفارمیشن لی جا سکے یا بیٹر ایلیسیٹیشن ہو سکے، جو سسٹم اسٹیبلٹی کے لیے جو فیوچر میں بننا ہے بہت ضروری ہے. ایتھنوگرافی کا ایک اور بھی ہے کہ یہ ایک پروسیس ہے جو انٹریکشن کے لیے جو ہے وہ یوز ہوتا ہے ڈفرینٹ پیپلز کے ساتھ، تاکہ آرگنائزیشن کی جو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے اس کو جو ہے وہ آبزرو کیا جا سکے. کیونکہ آپ نے پہلے ایلیسیٹیشن میں دیکھا کہ پولیٹیکل انوائرمنٹ کا بھی بہت بڑا رول ہے کہیں پہ سسٹم امپلیمنٹ کرنے میں، سسٹم ڈیزائن کرنے میں، تو اس کے لیے بھی ایتھنوگرافی جو ہے وہ یوز ہوتی ہے، ایتھنوگرافر یوز ہوتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ریکوائرمنٹس ری یوز. ریکوائرمنٹس ری یوز کیا ہے؟ جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے، ریکوائرمنٹس کو دوبارہ استعمال کرنا. اگر کسی اور سسٹم کے لیے ریکوائرمنٹس ایلیسیٹیشن ہوئی ہے اور سسٹم جو ہے وہ سیم نیچر کا ہے، سیم ڈومین کا ہے، تو دین کچھ ریکوائرمنٹس ایسی ہو سکتی ہیں جن کو ہم ری یوز کر سکتے ہیں. Reuse involves taking the requirements which have been developed for one system and using them in a different system. انہیں requirements کو کسی اور سسٹم میں استعمال کرنا. Requirements reuse saves the time and efforts as reused requirements have already been analyzed and validated in the other system. کیونکہ دوسرا سسٹم میں آلریڈی وہ انالائز بھی ہو چکی ہیں، ویلیڈیٹ بھی ہو چکی ہیں، تو ان کو ری یوز کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ اس صورت میں ہوتا ہے جب آپ کے پاس پروسیسز جو ہیں وہ میچور ہوں. Currently requirements reuse is an informal process, but more systematic reuse could lead to a larger cost saving. Cost saving اس میں ہے اگر آپ کے پاس پروسیسز میچور ہوں تو دین بجائے اس کے کہ آپ انفارملی ان کو یوز کریں، آپ فارمل وے سے جو ہے وہ ریکوائرمنٹس کو استعمال کر سکتے ہیں. ری یوز کی پاسبلٹیز کیا ہیں؟ کن صورتوں میں جو ہے وہ ری یوز کیا جا سکتا ہے؟ ویئر دا ریکوائرمنٹس از کنسرنڈ ود پرووائڈنگ ایپلیکیشن ڈومین انفارمیشن. اب ایپلیکیشن ڈومین انفارمیشن کی کچھ ریکوائرمنٹس ہیں تو ان کو جو ہے وہ استعمال کیا جا سکتا ہے اگر سیم ڈومین کا سسٹم دوسرا ڈیولپ ہو رہا ہے. دوسرا ویئر دا ریکوائرمنٹس از کنسرنڈ ود اسٹائل آف دا انفارمیشن پریزنٹیشن. ری یوز لیڈس ٹو اے کنسسٹنسی آف اسٹائل اکراس ایپلیکیشنز. یہ آپ نے بہت سی ایپلیکیشنز میں دیکھا ہوگا کہ ایک کمپنی جو ملٹیپل سسٹم بنا رہی ہوتی ہے وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو انفارمیشن کی پریزنٹیشن ہے وہ آلموسٹ سیم ٹائپ کی ہوتی ہے. اس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ فلاں کمپنی نے بنایا ہے، کیونکہ ان کے پاس جو انفارمیشن پریزنٹیشن کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ ویلیڈیٹ اور انالائز ہوئی ہوتی ہیں. وہ جو نیا سسٹم بناتے ہیں سسٹم پریزنٹیشن جو ہے وہ اسی طرح رکھتے ہیں. سسٹم پریزنٹیشن بھی ہو سکتا ہے یا جو سسٹم آؤٹ پٹ دے رہا ہے جو انفارمیشن ہے
वो सेम टाइप की हो सकती है, वो सेम को यूज़ किया जा सकता है, सेम टाइप की आपको उससे अंदाज़ा भी हो जाता है। वेयर रिक्वायरमेंट्स रिफ्लेक्ट्स कंपनी पॉलिसीज सच एज सिक्योरिटी पॉलिसीज, ये भी हो सकता है, उनको भी रीयूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो एलिसिटेशन की टेक्निक है प्रोटोटाइपिंग है। प्रोटोटाइपिंग को खैर डिटेल में हम बाद में देखेंगे, लेकिन प्रोटोटाइप क्या होता है? प्रोटोटाइप इज एन इनिशियल वर्जन ऑफ अ सिस्टम व्हिच मे बी यूज्ड फॉर एक्सपेरिमेंटेशन। यूज़र के लिए डिफ़िकल्ट है सिस्टम को डिस्क्राइब करना। आपने अपनी अंडरस्टैंडिंग, अपना एनालिसिस और सिस्टम को स्टडी करने के बाद, ऑब्जर्वेशन एनालिसिस के बाद आपने एक प्रोटोटाइप बनाया और यूज़र को दिया कि क्या ये उसके लिए फिजिबल है कि नहीं। Prototype are valuable for requirements elicitation because users can experiment with the system and point out its strengths and weaknesses. They have something concrete to criticize. मतलब एक आपके पास चीज़ अवेलेबल है तो देन उसको क्रिटिसाइज किया जा सकता है कि ये ठीक नहीं है, इसमें फला खामी है, ये हो सकता है। प्रोटोटाइप बहुत सी तरह के होते हैं, डमी प्रोटोटाइप भी होता है, स्टैटिक मेजर दो टाइप्स होती हैं जिनको हम स्टैटिक प्रोटोटाइप और डायनामिक प्रोटोटाइप कहते हैं। स्टैटिक प्रोटोटाइप वो हैं जिसमें आप वर्किंग इन्वायरमेंट क्रिएट नहीं कर सकते, और डायनामिक प्रोटोटाइप वो होते हैं जिनमें आपके पास एग्जीक्यूटेबल्स मौजूद होते हैं। फर्दर इसकी डिटेल जो है वो नेक्स्ट फिर हम फ्यूचर में देखेंगे इंशाल्लाह।